बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं फैसलाबाद से। और न्यूज़ के रिपोर्टर जफर खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक CPO फैसलाबाद की क़यादत में SP लालपुर डिवीज़न की बड़ी कार्रवाई। लाखों रुपए मालिक का आतिशबाजी का सामान बरामद। SP लालपुर डिवीज़न मलिक आबिद जफर की सरबराही में DSP सिविल लाइन आमिर वहीद और SHO रेल बाजार इंस्पेक्टर अब्दुल जब्बार की आतिशबाजी का सामान फरोख्त करने वाले नासिर के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। थाना रेल बाजार के इलाका जंग बाजार गली नंबर 3 में खुफिया इत्तला पर SP लालपुर टाउन के सरबराही में टीम ने फौरी गोदाम पर छापा मार कार्रवाई की। कार्रवाई के दौरान लाखों रुपए मालिक की आतिशबाजी का सामान बरामद कर लिया गया और मुलजिम अबू बकर को गिरफ्तार कर लिया। आतिशबाजी का सामान गोदाम से बरामद करके तहवील में ले लिया गया है। मुलजिम से तफ्तीश का आगाज कर दिया गया और बैक ट्रैक सोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन ली जा रही है। मुलव्वस दीगर मुलजिम की गिरफ्तारी का तहरुक किया जा रहा है। जॉइंट पेश नासिर के खिलाफ कार्रवाइयां की जा रही हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप शार्ट नोटिस पे तशरीफ लाए। वो कारगर की हमारी की उस वाले से आपको इन्फॉर्म करना था। ख़ास तौर पे आजकल के दौर में 2-3 ऐसी चीज़ें जिन पे जानी नुकसान जो है उसका बहुत बड़ा अंदेशा है, जिसमें काइट फ्लाइंग है, इसके बाद आतिशबाजी है, हवाई फायरिंग है और इस तरह के जो इवेंट हैं आपके इलम में है कि कई दफ़ा यहाँ पर ये नज़दीकी मकमान कई सारी फैक्ट्रीज हैं इस आतिशबाजी के हवाले से जहाँ पर कई दफ़ा धमाके हो चुके हैं, जिसमें एक वक्त में 4-4, 5-5 बंदे लोगों की जान जा चुकी है। इसके अलावा कहीं भी शादी या किसी भी फंक्शन है तो उस प्रोग्राम में भी इसी तरह आतिशबाजी के इस्तेमाल से नुकसान जानी जो है वो देखने में सामने आया है। तो इसमें कंट्रोल करने के लिए जनाब CPO ऑफ फैसलाबाद की खसूसी हिदायत पे हमारी पुलिस जो है वो काम कर रही है, जिसमें आज एक इंफॉर्मेशन पे मैंने जो है वो SDPO सिविल लाइन आमिर वहीद साहब और SHO रेल बाजार इंस्पेक्टर साहब और मेरी टीम जो है उनको भिजवाया गया उस इत्तला पे और अल्हम्दुलिल्लाह हम इसमें कामयाबी हमें मिली है। जिस दौरान गली नंबर 3 मोती मस्जिद जंग बाजार इलाका थाना रेल बाजार मिल गया है, वो एक इत्तला थी कि यहाँ पर काफ़ी मकदार में जो है आतिशबाजी का सामान है तो उससे मटेरियल जो है वो मौजूद है। तो उससे की चेकिंग करने पे वहाँ से एक तो मोहम्मद अबू बकर आदमी है जिसको अंडर कस्टडी किया गया है, जिसकी निशानदेही पे गोदाम से जो है वो काफ़ी मकदार में तकरीबन 200 बोरे जो हैं वो आप यहाँ देखे होंगे आपके सामने मौजूद हैं। इसके अलावा 60 के करीब कार्टून हैं जो आतिशबाजी का सामान जिसमें मुख्तलिफ किस्म के जो है वो बम और आतिशबाजी का सामान जो है वो शामिल है, जिसकी मालियत लाखों में है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कामयाबी हुई है, सामान रिकवर किया गया है। हम बड़ी सख्ती के साथ इंशाल्लाह जो है वो प्रॉपर कानूनी कार्रवाई करते हुए एक्शन इस पे ले रहे हैं और FIR दर्ज होने के साथ साथ प्रॉपर इसको प्रोसिक्यूशन में जो है लगाया जाएगा ताकि इसको केस को मसला करने में कामयाब हो सके। तो इसमें मैं अप्रिशिएट करता हूँ अपनी तमाम टीम को, SDPO सिविल लाइन, SHO रेल बाजार और साथ ही टीम मखलूसी, उन तमाम के लिए जो है हम तारीफी सर्टिफिकेट भी दे रहे हैं और CPO ऑफ फैसलाबाद में भी खसूसी तौर पे सबको इसमें दिखाने पर शाबाश। खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। लियाकतपुर के नवाही गांव चक नंबर 18 बासिया के रिहायशी नसीम बीबी को शोहर कत्ल करने की धमकियां देने लगा। खातून नसीम बीबी ने DPO रहीमिया खान से इंसाफ फराहम करने का मुतालबा कर दिया। आए जानते हैं हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद की इस रिपोर्ट में। लियाकतपुर के थाना सिटी की हदूद चक नंबर 18 बासिया की रिहायशी खातून नसीम बीबी ने एहतजाज करते हुए बताया कि वो शादीशुदा थी और इसके 5 बच्चे भी हैं। इसके मौजूदा शोहर मोहम्मद शबीर अहमद ने इसे सुहाने ख्वाब दिखाकर पहले खावन से तलाक दिलवा दी और खुद इससे शादी रचा ली। नसीम बीबी ने बताया है कि जब वो अपने पहले शोहर को छोड़कर आई तो अपने साथ सोना नकदी रकम लाई थी, जिससे इसने जगह खरीदकर 18 चक में मकान तामीर करवाया था, जो मुकम्मल इसके पैसों से तैयार हुआ। अब इसके शोहर ने दूसरी शादी इसकी इजाजत के बगैर कर ली है और इसे कत्ल करने और घर से निकालने की धमकियां दे रहा है। मुतासरा खातून नसीम बीबी ने वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ DPO रहीमिया खान से इंसाफ फराहम करने का मुतालबा किया है। खानका डोगरा में मोटरवे सर्विस एरिया पर जश्न आज़ादी के सिलसिले में मोटरवे इस्तेमाल करने वाले शहरियों में DSP इकबाल जावेद भट्ट और एडमिन ऑफिसर इंस्पेक्टर मौसम अली ने पाकिस्तानी परचम और पौधे तकसीम किए। कौमी दिन पर मोटरवे पुलिस ने जश्न आज़ादी मनाने के साथ साथ पाकिस्तान को सरसब्ज बनाने का इजहार भी किया है। सेक्टर कमांडर मोटरवे M2 साउथ SP जाहिद नज़ीर विरिया की हिदायत पर मोटरवे खानका डोगरा सर्विस एरिया सुखेकी में मोटरवे पुलिस की DSP इकबाल जावेद भट्ट और एडमिन ऑफिसर इंस्पेक्टर मौसम अली ने ग्रीन पाकिस्तान मुहिम और जश्न आज़ादी के सिलसिले में एक तकरीब का इनेकाद किया।
जिसमें रोड यूज करने वाले शहरियों में पौधे और पाकिस्तानी परचम तकसीम किए गए। इसके अलावा एक रोड सेफ्टी वॉक का एहतमाम किया गया। इस मौके पर मोटरवे पुलिस के जवानों ने यौम आज़ादी को मनाने के लिए दीगर सरगर्मियों के अलावा शहरियों के हमरा पौधा लगाकर शुजरकारी मुहिम का आगाज भी किया, जिसमें रोड यूजर की बड़ी तादाद ने भरपूर शिरकत की। शामिल करते हैं मामू कांचन से हमारे नुमाइंदा शाहिद इकबाल खिची तहसील रिपोर्टर तांदेवाला के मुताबिक तहरीक मनहाजुल कुरान के ज़ेर एहतमाम तहसीली ओहदेदारान के लिए शानदार इशाइया। तहरीक मनहाजुल कुरान सेशन 2025 से 2027 की पहली मीटिंग सरपरस्त आला तहरीक मनहाजुल कुरान मियां मोहम्मद असगर के घर पर हुई, जिसमें तमाम तहसीली ओहदेदारान ने शिरकत की। तहरीक मनहाजुल कुरान के सदर मोहम्मद शुएब कादरी तमाम तहसीली ओहदेदारान को इनके ओहदे के मुताबिक ड्यूटियां समझाई और तहसीली नासिर मोहम्मद अशरफ अमर मोहम्मदी ने तमाम ओहदेदारान में नोटिफिकेशन तकसीम किए। इस अज़म का इरादा किया कि इंशाअल्लाह लजीज इस सेशन में तहरीक मनहाजुल कुरान का काम ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे और हर यूनिट में इंशाअल्लाह तंजीम साजी करेंगे। मीटिंग में आमद रबी अव्वल के सिलसिला में मशर बरादर रैली और आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस में जाने के लिए प्रोग्राम मरतब किए गए हैं। इस तकरीब की सदारत ज़िले नाज़िम सोशल मीडिया शेख मोहम्मद ज़ुबैर ने की। इशाइये में शरीक तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों के लिए पुरतकल्लुफ़ खाने का ख़ुसूसी इंतज़ाम किया गया, जिससे मोहब्बत अख़ुवत का माहौल और भी खूबसूरत हो गया। शुरका ने नए सेशन के लिए मुकम्मल ताउन और अज़म का इज़हार किया। 2025 से 2027 के दौरान तंजीमी सरगर्मियों को मज़ीद फ़ाल और मौसर बनाया जाएगा। खबरों सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी इकरा नासिर और चीफ ऑफिसर अली रजा की जानिब से जश्न आज़ादी मनाने के सिलसिले में सरकारी दफातर कलमा चौक समेत अहम शहराहों पर कौमी परचम नस्ब किए जा रहे हैं। इसके अलावा सरकारी इमारत पर सब्ज और सफ़ेद कौमी परचम की मुनासबत से लाइटिंग भी की गई है। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर इकरा नासिर का कहना था कि जिंदा कौमें हमेशा अपनी तारीख और सकाफती विरसे को जिंदा रखती है, इसलिए जश्न आज़ादी जोशो खरोश से मनाया जाए। इनका मज़ीद कहना था कि गली मोहल्लों समेत बाजारों को कौमी परचमों से सजाया जाए और जश्न आज़ादी को भरपूर अंदाज से मनाया जाए। कराची सिंध से हमारे ब्यूरो चीफ इरफान मरी के मुताबिक लॉ डिपार्टमेंट के बेहतरीन ऑफिसर जफर प्यारली और दीगर ऑफिसर्स का नंगर पाकर की तरफ रवानगी। मज़ीद जानिए इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जेडो तुझो नाव बाजी दियाई मंगा रियथ बे रियथुनिए तू छपर तू छा कुजाड़ो कहां तो के मालूम सबकी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मिठी खां असां वञी पिया नंगर पार कर असांजो सफ़र अॻिते रवां दवां टिनि ॾींहंनि जो मुख़्तसिर शार्ट प्रोग्राम। मुंहिंजो दोस्तनि खे थोरा नंगर पार कर जा ॾांहुं जेको ईंदड़ रस्तो आहे उन जा मंज़र ही साम्हूं डॉक्टर साहब ड्राइविंग सीट ते, फ्रंट सीट ते मीर मोहम्मद मुगेरी साहब ऐं हेॾां बैक ते अली गुल जलबानी साहब। साईं ॾिसो रोड हितां जो कीअं हेठि मथां ई भिटुनि ते ठहियल आहे, यार ॾिसो केॾी कमाल जी इंजीनियरिंग आहे। ही मंज़र थर जा बरसाति खां पोइ साई थी वई आहे थर माशाअल्लाह, ऐं टूरिस्ट जेके आहिनि न उहे अचनि पिया था, हेॾे सफ़र कनि पिया था ऐं एक्सपेक्टेड आहे त कुझु बरसाति वञा जेकॾहिं पयूं ऐं हिकिड़ो जेकॾहिं बरसातूं पयूं त हे अञा घणी ग्रीनरी थी वेंदी। छा थियो डॉक्टर लियाक़त साहब? इलाही सुठो माहौल आहे। हा हा, इहो थोरो ख़्यालु कयो, हिते को हू न आहिनि, थोरो केयरफुल ड्राइविंग कयो। ही चौरा ॾिसो, चौरा साम्हूं थर जो हुसन, ही थर जो हुसन अथव। चौरा जेके आहे न, ही मां ज़ूम करे ॾेखारिया, ही थर जो हुसन आहे, क्रिएटिविटी आहे, इनोवेशन आहे, हा, थर जे माण्हू जो हुनर आहे। हे सो चौरा ॾिसो ज़बरदस्त, ही सरमाए खणो आहे हिन भिटुनि ते, हिन वारीअ ते, हा, हिन नंगरीअ ते कीअं रहणो आहे, इन्ही जो सलीक़ो केरु थर वारनि खां ॾिसो न। चौरा वरी नंढा नंढा घर, घरनि में वरी हर घर में चौरो आहे ई आहे, ऐं इहे कमाल जी कारीगरी अथव चौरनि जी माशाअल्लाह। हा, ये अर्थ कोई खां माना प्रूफ आहिनि, इहो प्रूफ आहे, हा, जेको सो सेफ्टी आहे, जेको आहे सो इन में अर्थ कोई अचे त माण्हू बची वेंदो आहे, हा, चोरनि। डहरकी से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे नदीम मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स पार्टी के जिले सदर मीर बाबर खान लुंड की ज़ेर सदारत
ڈہرکی سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے ندیم ملک کی رپورٹ کے مطابق پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر میر بابر خان لون کی زیر صدارت 75ویں یوم آزادی کی تقریب کا انعقاد۔ اس بار جشن آزادی کئی حوالوں سے مختلف اور جذبات سے بھرپور۔ میر بابر لون وطن پر جارحیت کا دندان شکن جواب ہمارے افواج نے دیا، پوری قوم خوش ہے، افواج پاکستان کی بہادری پر ہر پاکستانی کو فخر ہے۔ میر بابر لون گھوٹکی میں یوم آزادی کا جشن پاک فوج کی فتح کے نام بلاول بھٹو نے عالمی فورمز پر پاکستان کا مؤثر مقدمہ پیش کیا، دشمن کو جواب دلیل اعتماد اور اتحاد سے دیا گیا۔ میر بابر لون اب وقت ہے کہ سیاست سے بالاتر ہو کر قومی یکجہتی کا مظاہرہ کریں۔ ضلعی صدر پیپلز پارٹی سیاسی عدم استحکام دشمن کو کھل کر کھیلنے کے موقع دیتا ہے۔ پاک فوج کی قربانیاں معمولی نہیں، یہ ہمارے ہی بیٹے اور بھائی ہیں، شہداء ہماری پہچان اور فخر کا باعث ہیں۔ ضلعی صدر گھوٹکی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس جارحیت کے بعد ہمیں جو ہے یہ سیاست کھیلنا بھی چھوڑ دینا چاہیے، اور اس طرح اس لیول پہ نہیں جائے۔ دشمن دیکھیں کتنا مکار اور کتنا تیار تھا، ہمیں اندازہ ہی نہیں تھا اگر وہ اس سے آگے بڑھتا تو ہمارے لیے کتنے مشکلات ہوتی۔ اور جب سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے تو دشمن کو کھل کے کھیلنے کا موقع ملتا ہے۔ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ جس طرح سے انہوں نے انسرجنسی شروع کی ہوئی ہے ہمارے وطن عزیز میں، آپ نے دیکھا ہے کہ پاک افواج ہر گزرتے دن کے ساتھ قربانیاں دے رہی ہے، اور یہ معمولی بات نہیں ہے، یہ بھی کسی کے بیٹے ہیں، یہ بھی کسی کے بھائی ہیں جو ہمارے شہداء ہیں، اور ہمارے شہداء جو ہے وہ ہمارا ایک قابل فخر اثاثہ ہے، اور ہم سب ان کے ساتھ یکجہتی میں ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اس طرح سیاسی قیادت کو بھی ابھی میچورٹی دکھانی چاہیے۔ ماشاءاللہ 75ویں سالگرہ ہے ہمارے پاکستان کی، اور اس میں ہمیں اتنا میچور ہونا چاہیے کہ جو ہمارے ملکی ایشوز ہیں ان میں ہمیں سیاست نہیں کھیلنی چاہیے۔ یہ ہماری بدقسمتی ہوگی اگر ہم اس میں بھی سیاست کھیلیں گے، اور ہمارے جو معاشی حالات ہیں بالخصوص ان کو لے کے عام آدمی پریشان ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس وقت اپنی سیاسی قیادت، عسکری قیادت کا ساتھ دیں تاکہ ہمارا پاکستان ترقی کی منازل طے کرے۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی اس رپورٹ کے مطابق ناروال ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پروجیکٹ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر ناروال سید حسن رضا کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پروجیکٹ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں سی ای او ایجوکیشن چودھری عارف شہزاد، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ قمر عثمان اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسرز نے شرکت کی۔ اجلاس میں سرکاری اسکولوں کے لیے فرنیچر، واش رومز، چار دیواری کلاس روم اور دیگر مسنگ فیسلٹیز کی فراہمی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ خطرناک حالت میں موجود اسکول بلڈنگز کو گرا کر طلباء اساتذہ کی حفاظت کو یقینی بنانے کے اقدامات پر بھی غور کیا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر ناروال کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز کا وژن ہے کہ سرکاری اسکولوں کے انفراسٹرکچر کی بہتری اور سہولت کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے تاکہ پنجاب کے تمام بچوں کو فری معیاری تعلیم کے مواقع مہیا کیے جا سکیں۔ بلوچستان سے آن نیوز ٹی وی چینل بیورو چیف جعفر خان بلوچ کی رپورٹ کے مطابق فی الحال بطور ریونیو آفیسر کیسوابٹا سریاب کوئٹہ میں تمام ڈی ڈی او اختیارات کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ کہاں ہے قانون، کہاں ہے انصاف؟ ایک شخص جس کی عمر 62 سال ہے وہ کیسے کسی محکمے میں تمام ڈی ڈی او اختیارات کے ساتھ کام کر رہا ہے؟ یہ سب محکمہ کی ملی بھگت سے کیا گیا ہے۔ ممتاز ولد توس خان ریٹائرمنٹ کے تمام مراد وصول کر چکا ہے، مگر محکمہ کی ملی بھگت سے 62 سال کی عمر میں بھی محکمہ میں کام کر رہا ہے، جو کہ سراسر ظلم ہے۔ بلوچستان میں لاکھوں نوجوان بے روزگار ہیں اور ایسے لوگ نوجوانوں کے حق پر ڈاکہ ڈالتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر وائرل دستاویزات اس بات کا ثبوت ہیں کہ یہ شخص پہلے ہی ریٹائرڈ ہو چکا ہے اور اپنے تمام مراد ایل پی آر اور انکیشمنٹ بھی وصول کر چکا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں خارپور ناتن شاہ سے۔ خارپور ناتن شاہ میں مین ایم این وی ڈرین پر ملبہ ہٹانے کے دوران حادثہ پیش آیا۔ کھدائی کرنے والی مشین کام کے دوران پانی میں گر گئی، جس کے نتیجہ میں مشین کا ڈرائیور زخمی ہو گیا۔ زخمی ڈرائیور کو داد و اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ 2010 اور 2022 کے تباہ کن سیلاب کے بعد خستہ حال ہو جانے والے کالی موری کے ملبے کو ہٹانے کا کام شروع کیا گیا تھا۔ مقامی لوگوں، سیاسی اور سماجی رہنماؤں، شہریوں اور سیلاب سے بچاؤ کمیٹی کے رہنماؤں کے احتجاج کے بعد اس معاملے پر لاڑکانہ ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن بھی دائر کی گئی تھی۔ پیپلز پارٹی کے ایم پی اے زبیر احمد جنیجو اور ایم این اے عرفان ظفر لغاری کی کوششوں سے ملبہ ہٹانے کا کام جاری تھا کہ یہ افسوسناک حادثہ پیش آیا۔
خبر شامل کرتے ہیں شرک پور شریف سے آن نیوز کے نمائندے سید تجمل بخاری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مارٹ کی خصوصی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر شرک پور شریف کا تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال شرک پور کا اچانک دورہ. اسسٹنٹ کمشنر نے THQ اسپتال میں زیر علاج مریضوں کو مہیا کی جانے والی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا. ایمرجنسی اور مختلف شعبہ جات میں صفائی ستھرائی عملہ کی حاضری اور ادویات کے اسٹاک کا معائنہ کیا اور مریضوں اور ان کے لواحقین سے سہولیات بارے دریافت کیا. اسسٹنٹ کمشنر انم نے اس موقع پر بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ضلع انتظامیہ عوام الناس کو بہترین اور بر وقت طبی سہولیات دینے کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہے کیونکہ شہریوں کو صحت کی بہترین بر وقت اور مفت سہولیات کی فراہمی ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر پیرامیڈیکل سٹاف دیگر عملہ اپنی حاضری کو 100% یقینی بنائے. ہسپتال میں مریضوں کو بہترین علاج تشخیص کے ساتھ مفت ادویات کی فراہمی میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. تھانہ سندر کی حدود میں CCD چونگ سے پولیس مقابلے میں ایک ڈاکو ہلاک. مانگا منڈی CCD ٹیم مخبر کی اطلاع پر اشتہاری ملزم کو پکڑنے کے لیے علاقہ تھانہ سندر پولی NFC پہنچی. پولیس 3 قسم زمانے دیکھتے ہی پولیس پارٹی پر فائرنگ شروع کر دی. پولیس نے حفاظتی اوٹ لے کر زمین پر لیٹ کر اپنی جانیں بچائی. ملزمان کی اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ایک ساتھی خون میں لت پت ہو گیا. زخمی ملزم کی شناخت قدرت اللہ کے نام سے ہوئی ہے. ہلاک ڈاکو مختلف مقدمات میں ریکارڈ یافتہ تھا. ملزم قدرت اللہ کو اسپتال منتقل کیا گیا. دوران علاج جاں بحق ہو گیا تو ملزمان اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جائے وقوع سے فرار ہو گئے. تلاش جاری ہے. خبر شامل کہتے ہیں فیاض کوسہ کی اس رپورٹ میں ڈیرہ غازی خان سعودی عرب کے شہزادے عبدالکریم البانوی اور ان کے ہمراہ عبدالرحمان البانوی سعودی عرب جدہ سے اسپیشل ڈیرہ غازی خان کے مقامی صحافی ممبر ڈسٹرکٹ پریس کلب عبدالسلام کی دعوت پر تشریف لائے اور عزت بخشی. اس موقع پر سعودی شہزادوں کا کہنا تھا کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے. جیسے اس ملک کے بارے میں سنا تھا وہ سب کچھ غلط تھا. ہم پاکستان کو اپنے گھر کی طرح پرامن محسوس کر رہے ہیں. ہمیں کوئی خطرہ محسوس نہیں ہو رہا. جبکہ اس موقع پر ہمارے ڈیرہ غازی خان کے مہمان دوست عامر خان جروار عبدالرشید جروار موسیٰ خان بلوچ جعفر خان زبیر بلوچ مصطفیٰ خان سیف اللہ خان مجاہد بلوچ دیگر دوست پر شریک تھے. جیکباباد میں سیپکو کی نااہلی سے ایک اور نوجوان جاں بحق ہو گیا. واقعہ ہائی ٹرانسمیشن کی تار سے کرنٹ لگنے سے پیش آیا. گزشتہ ماہ کے دوران ہائی ٹرانسمیشن کی تار سے ٹکرانے کے باعث سمیت 2 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں. تھانہ سول لائن کی حدود شہید اللہ بخش پارک کے قریب ہائی ٹرانسمیشن کے لٹکتی تار کے ٹکرانے کے باعث نوجوان اسد اللہ بنگلانی موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا. واقعے کے بعد لاش سول اسپتال منتقل کر دی گئی. متوفی نوجوان کے اہل خانہ نے سول اسپتال کے مرکزی گیٹ پر لاش کو رکھ کر سیپکو کام کے خلاف احتجاج کیا. مظاہرین نے کہا کہ سیپکو کی نااہلی کی وجہ سے ہمارا نوجوان جاں بحق ہوا ہے. ہائی ٹرانسمیشن کی تار گزشتہ رات سے سڑک پر گری ہوئی تھی لیکن مرمت کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے. انہوں نے سیپکو علمداروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کر دیا. اوکاڑا سے انجینئر کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا تھانہ ڈویژن پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف ٹریک ڈاؤن. SHO انسپیکٹر جہاں زیب کی اپنی ٹیم کے ہمراہ کامیاب کارروائی. مشہور زمانہ منشیات فروش گرفتار. قبضہ سے 11 کلو چرس برآمد. ملزم طارق امان عرف غلطک کو راشد منہاس روڈ بالمقابل دربار بابا قربان شاہ سے حراست میں لیا گیا. پولیس نے گرفتار ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی. ڈرگ فری پنجاب مہم کے تحت منشیات فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں. شیخوپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں ہماری نمائندہ آن نیوز شیخ علی رضا کی اس رپورٹ میں ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مارٹ کی خصوصی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر شرک پور شریف کا تحصیل ہیڈ کوارٹر شرک پور کا اچانک دورہ. اسسٹنٹ کمشنر نے THQ اسپتال میں زیر علاج مریضوں کو مہیا کی جانے والی سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا. ایمرجنسی اور مختلف شعبہ جات میں صفائی ستھرائی عملہ کی حاضری اور ادویات کے اسٹاک کا معائنہ کیا اور مریضوں اور ان کے لواحقین سے سہولیات بارے دریافت کیا. اسسٹنٹ کمشنر انم نے اس موقع پر بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ضلع انتظامیہ عوام الناس کو بہترین اور بر وقت طبی سہولیات دینے کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہیں کیونکہ شہریوں کو صحت کی بہترین بر وقت اور مفت سہولیات کی فراہمی ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر پیرامیڈیکل سٹاف دیگر عملہ اپنی حاضری کو 100% یقینی بنائے. ہسپتال میں مریضوں کو بہترین علاج تشخیص کے ساتھ مفت ادویات کی فراہمی میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں آن نیوز.